अमीर बिलाज टीपू के कत्ल की प्लानिंग में इनका अपना ही जिगरी दोस्त एहसन शाह पकड़ा गया। 5 करोड़ रुपए में अपने दोस्त की जान का सौदा किया और 50 लाख रुपए एडवांस वसूल करके इंफॉर्मेशन लीक की। सोशल मीडिया और दूसरे जराये से खबरें सामने आने लगी हैं कि एहसन शाह अपने दोस्त के कत्ल का आलाकार बन गया और इसकी प्लानिंग इसने 1 महीना पहले की थी। 19 फरवरी को लाहौर मुल्तान रोड पर शादी की तकरीब में फायरिंग से टीपू ट्रका वाले के बेटे के दर्दनाक कत्ल की तहकीकात जारी है। पुलिस की टीमें मुख्तलिफ जरायों से केस की तहकीकात कर रही हैं। इसी दौरान अमीर बिलाज के इंतहाई करीबी साथी एहसन शाह की गिरफ्तारी ने सबको चौंका कर रख दिया। CIA टीम ने मकतूल के दरीना दोस्त एहसन शाह को गुज़िश्ता रोज गिरफ्तार किया। एहसन शाह को इन्वेस्टिगेशन टीम ने घर से गिरफ्तार किया। एहसन शाह को अमीर बिलाज की रैकी करने के इल्जाम में गिरफ्तार किया गया। कत्ल के वक्त एहसन शाह पाकिस्तान में मौजूद नहीं था, बल्कि सऊदी अरब से मुल्जिमान को रैकी दी थी। जराये का कहना है कि एहसन शाह ही वो शख्स था जिसने मुल्जिमान तक खबर पहुंचाई कि अमीर बिलाज ने शादी पर जाना है। एहसन शाह के अहले खाना ने तमाम इल्जामात की तरदीद करते हुए दावा किया है कि एहसन शाह पर तशद्दुद किया गया है। एहसन शाह फायरिंग से जख्मी भी हुए, जिसने मामले को मजीद मशकूक बना दिया। जबकि एहसन शाह का इस पर मौकिफ था कि मुझ पर फायरिंग अमीर बिलाज के डेरे पर नहीं हुई, बल्कि साथ मौजूद लोगों में से किसी एक से गलती से गोली चली। एहसन शाह की गिरफ्तारी के बाद CIA पुलिस ने अहम इंकशाफात किए हैं, लेकिन इससे पहले आपको ये बताते चलें कि एहसन शाह ने उर्दू पॉइंट को इंटरव्यू देते हुए बताया था कि मेरी और अमीर बिलाज की दोस्ती 2010 से है। अमीर बिलाज का कत्ल हुआ तो मदीना में मौजूद था। कत्ल के रोज ही मेरी इससे गुफ्तगू हुई थी। रोजा रसूल पर खड़े होकर अमीर बिलाज को वीडियो कॉल की। अमीर बिलाज और मैं दुख सुख के साथी थे। अमीर बिलाज ने मुझसे फोन पर कहा कि मेरा दिल उदास है, आप जल्दी वापस आ जाएं। अमीर बिलाज घूमने फिरने का शौकीन था। अमीर बिलाज को दुश्मनी विरासत में मिली, वरना वो दुश्मनी को पसंद नहीं करता था। अमीर बिलाज ने अपनी हिफाजत के लिए गार्ड्स रखे हुए थे, लेकिन कुछ अरसा से वो पुरसुकून फिरता था। दुश्मनों ने इसी बात का फायदा उठाकर इसे कत्ल कर दिया। ARY न्यूज के मुताबिक CIA पुलिस ने बताया है कि मलिक सुहेल नामी शख्स ने एहसन शाह की मुलाकात तीफी बट से कराई। बिलाज के दोस्त एहसन शाह की तीफी बट से 7 से 8 मुलाकातें हो चुकी थी। वो गाड़ियां बदल बदल कर तीफी बट से मिलता था। एहसन शाह ने मुबैना तौर पर तीफी बट को अमीर बिलाज की शादी में जाने की इत्तला दी और इसी ने बताया कि गनमैनों के पास राइफलें नहीं। रिपोर्ट के मुताबिक अमीर बिलाज के गिरफ्तार दोस्त एहसन शाह ने बयान में बताया कि अमीर बिलाज टीपू के कत्ल की प्लानिंग 1 माह कबल की थी। एहसन शाह की गिरफ्तारी के बाद केस में मजीद अहम इंकशाफात की तवक्को की जा रही है। सर मुझे ये बताएं कि एहसन शाह कौन है? पर साहब, सबसे पहली बात है कि एहसन शाह के सामने आने से, गिरफ्तार होने से उसके सनसनीखेज इंकशाफात ने दोस्तों पर जो एक एतमाद और एतबार का जो एक रिश्ता है वो ख़त्म कर दिया। एहसन शाह अमीर बिलाज टीपू का तकरीबन 14 साल से दोस्त था। 2010 में जब बिलाज पाकिस्तान आया था अपने बाप के कत्ल के बाद, तो एहसन शाह उस वक्त से इसके साथ अटैच था। ये लड़का रावी रोड का रहायशी है। इसके वालिद मुजफ्फर शाह, उनका पीपल्स पार्टी में खासा तल्लुक था। पीपल्स पार्टी की सियासत में एक मुतहर्रिक कारकुन के तौर पे कह ले, रहनुमा के तौर पे भी उनका किरदार होता था और उनकी तकरीबन 2 साल पहले वफात पा गए थे वो। इवन के बिलावल भट्टू जरदारी जब मुजफ्फर शाह फोत हुए, उनके घर भी आए थे। एहसन शाह की अटैचमेंट बिलाज के साथ इस हद तक थी कि वो अंदरून मुल्क कहीं जाता था सैर व सियाहत के लिए, या बैरून मुल्क जाता था, एहसन शाह उसका साथ होता था। इसके अलावा बिलाज के जो निजी महफिलें भी दोस्तों की होती थी, उनमें भी एहसन शाह उसके साथ ही हुआ करता था। और बिलाज जिन चंद एक दोस्तों पे एतमाद करता था ना, जो उसके बहुत क्लोज थे, क्योंकि वो दुश्मनदार था, हर किसी पे वो एतबार करता नहीं था, अपनी मूवमेंट्स का भी किसी को नहीं बताता था, लेकिन ये उन दोस्तों में शुमार होता था कि जो जिसको बिलाज की तकरीबन हर मूवमेंट का ही पता होता था, क्योंकि जहाँ बिलाज ने जाने से साथ जाना है। मुझे ये भी मालूम हुआ है कि अक्सर जगहों में बिलाज जाता था तो ये साथ नहीं होता था, तो बिलाज इसको फ़ोन करके बुला लिया करता था, स्पेशल फ़ोन करता था कि आ जाओ यार मेरे पास, ठीक है ना।
وہ اس کو بھائیوں جیسا، دوستوں سے زیادہ بھائیوں جیسا اس کو وہ لک آفٹر کرتا تھا. اور ایک اور چیز جو مارکیٹ میں بھی بہت زیادہ تھی کہ بلاج کے نام پہ احسن شاہ نے بہت سارے ایسے کام کیے جس میں اچھی خاصی دیہڑیاں بھی لگاتا تھا. لوگوں کو ڈرانا دھمکانا بلاج کے نام پہ. بلاج کو پتہ بھی نہیں ہوتا تھا کوئی لین دین کا معاملہ ہے، کسی کا پراپرٹی کا معاملہ ہے تو یہ ڈائریکٹ ہی فون کسی کو کرتا تھا، بتاتا تھا بلاج نے بلایا آپ کو. میں ایک اس حوالے سے ایک ذاتی معاملہ بھی آپ کو بتاؤں گا کہ ایک معاملہ میرے پاس اسی طرح کا ایک آیا، کسی کے لین دین کا معاملہ تھا. تو انہوں نے کہا جی ہمیں تو امیر بلاج ٹیپو دھمکیاں دے رہا ہے. تو میرے لیے بڑی وہ عجیب سی بات تھی کیونکہ کبھی بلاج کا مزاج کا جتنے تک مجھے معلومات تھی کہ اس مزاج کا نہیں تھا کسی کو دھمکیاں دیتا ہے وہ. میں نے بلاج کے کسی قریبی کو فون کر کے انہیں بتایا کہ کوئی ایسے احسن شاہ نہیں. میں نے ان سے پوچھا کون فون کر رہا ہے؟ انہوں نے کہا جی احسن شاہ ہے کوئی. وہ کہتا ہے جی ڈیرے پہ آ جاؤ، اڈے پہ آ جاؤ. وہ میں نے کسی کو فون کیا، اس سے کہا، میں نے کہا اس طرح کوئی بلاج کسی کو دھمکیاں دے رہا ہے. انہوں نے بھی کہا بلاج تو اس طرح کا کام نہیں کرتا. تو میں کہا کوئی احسن شاہ فون کرتا ہے. انہوں نے کہا جی ہاں ہم سمجھ گئے. وہ اس کے کلوز وہی ہے. انہوں نے کہا وہ اس کے کام ہی اس قسم کے ہیں. اس کے بعد انہوں نے جب بلاج سے بات کی کر کے مجھے بتائی، انہوں نے کہا نہیں بلاج کا اس معاملے میں کوئی تعلق نہیں. تو میں کہا پھر جی اس کو پیغام دیں کہ اس کا نام استعمال ہو رہا ہے اور یہ احسن شاہ نامی تھا. میں جانتا ہی نہیں تھا اس کا کون ہے. تو اس کے نام کا غلط استعمال کیا جا رہا استعمال کرتا تھا، بالکل غلط تو استعمال لوگ ایک دم ایسے خوف میں آ جاتے ہیں کہ یار امیر بلاج نہیں ہو سکتا ہے کیا ہو، لیکن ان لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا تھا یہ چیز. اور اب بھی جس وقت چونکہ پولیس جس دن سے بلاج ٹیپو قتل ہوا ہے متحرک ہے کافی. اور میں نے یہ پہلے بھی اپنے پروگراموں میں یہ بات کی ہے کہ اگر پولیس لائل ہو کے اس تفتیش کو لے کے چلے گی تو کوئی اس بات میں کوئی شک ہی نہیں ہے کہ وہ اصل ملزمان تک نہ پہنچ سکے اور اصل ملزمان کو گرفتار نہ کر سکے. جس وقت پولیس تک یہ معلومات پہنچتی ہیں، کچھ لوگ اریسٹ ہیں اس سارے کیس پہ جو اس وقت سی آئی اے لاہور پولیس کی تحویل میں ہے. میں یہ نہیں بتاؤں گا کون سی سی آئی اے، بلکہ سی آئی اے کے پاس ہے. وہ کڑیوں سے کڑیاں ملیں تو اس میں انکشاف ہوا کہ بلاج کی جو مخبری ہے وہ احسن شاہ نے کر رہا تھا. اور یہ اب سے نہیں، پچھلے کچھ عرصے سے یہ معاملات چل رہے تھے. اور اس کی احسن شاہ کی تیفی بٹ گروپ کے ساتھ جو ملاقاتیں تھیں وہ ایک ملک سہیل نامی شخص کا نام آیا جو بادامی باغ سے غالباً تعلق رکھتا ہے کہ اس کے ذریعے ساری معلومات جو تھیں وہ تیفی بٹ گروپ تک جاتی تھیں. اور اس کے بعد اس کی جو انکشافات سامنے آئے ہیں کہ احسن شاہ گاڑیاں بدل بدل کر تیفی بٹ سے ملاقات کرنے جاتا تھا. اور اس دوران جب اس کی ملاقات کا ٹائم ہوتا تھا اس کے موبائل بھی آف ہو جاتے تھے، موبائل اپنے آف کر کے جاتا تھا. تو اب پولیس ذرائع اس بات کو بتا رہے ہیں کہ دوران تفتیش اس نے اس بات کا اقرار بھی کیا ہے کہ جی میں نے 50 لاکھ روپیہ لیا ہے اور 5 کروڑ روپے میں میرا سودا ہوا تھا. اور یہ انتہائی ایک افسوسناک بات ہے کہ ٹھیک ہے دشمنی تھی، بلاج کے دشمن تھے، بلاج کو مارنا چاہتے تھے یا مار بھی دیا اس کو، لیکن افسوسناک امر کیا سامنے آیا کہ ایک دوستی کے نام پر دھبا لگ گیا ہے. کہ آپ کس پہ اعتبار کر سکتے ہیں. ایک ایسا دوست جب ایک دشمن دار گھرانے سے تعلق رکھنے والا امیر بلاج ٹیپو کسی پہ اعتبار ہی نہیں کرتا تو وہ جس شخص پہ اعتبار کر رہا ہے اسی نے اس کو اعتبار کر رہا ہے احسن شاہ پہ، اسی نے اس کی مخبری کر دی، اس کی ہر چیز بتائی اور سارا کر کے یہ معاملہ ہو گیا. ابھی تو خیر کافی ساری تفصیلات مزید سامنے آئیں گی. اور کچھ دن پہلے یہ بھی پتہ لگا کہ جی احسن شاہ کو گولی لگی ہے. وہ بھی ٹانگ میں فائر وہ ایک خود ساختہ سا واقعہ. کبھی یہ کہتا تھا جی وہ میرا گن مین تھا، وہ صاف کر رہا تھا کوئی پسٹل یا رائفل تو اچانک چل گئی گولی. اب وہ بھی سامنے چیزیں آ رہی ہیں کہ اس نے ایک وقوع بنانے کی کوشش یہ کرنا چاہ رہا تھا